बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हम दिल की अताह गहराइयों से नाज़रीन कराम को खुशामदीद कहते हैं और साथ ही हम उम्मीद करते हैं कि आप सब खैर व आफियत से होंगे। हमारी दुआ है कि अल्लाह पाक हम सभी को अपनी रहमत व आफियत के साए तले एक साथ रखे। नाज़रीन कराम, जैसा कि आप जानते हैं कि हम दौरे हाज़िर के मशहूर व मारूफ ड्रामा सीरियल उर्तुगुल के हर एपिसोड का खुलासा आप तक पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं। आज की इस वीडियो में हम उर्तुगुल ड्रामे के दूसरे सीजन की तीसरी एपिसोड के मुताल्लिक बात करेंगे। मगर इससे पहले जिन दोस्तों ने हमारी पिछली वीडियोस नहीं देखी वो नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके इस ड्रामे के आगाज के बारे में आगाही हासिल कर सकते हैं। लेकिन जैसा कि दूसरे सीजन के पहले 2 एपिसोड में दिखाया गया है कि चंगेज खान की मंगोली फौज काई कबीले पर हमलावर होती है और काई कबीला तबाह बर्बाद हो जाता है इनसे लड़ते हुए। इस ड्रामे का मरकजी किरदार यानी उर्तुगुल मंगोली फौज के हाथों कैदी बना लिया जाता है। बचा खुचा काई कबीला दूदुर कबीले पहुंचता है, जहां सुलेमान शाह की बीवी हाइमा खातून का भाई खुशनूद सरदार होता है। दूदुर कबीले वाले काई कबीले का भरपूर ख्याल रखते हैं और इनकी हर लिहाज से मदद करते हैं। उर्तुगुल का बड़ा भाई गुलदारो और मामू का बेटा तैमूर अपने सबसे काबिल जंगजुओं के साथ मिलकर उर्तुगुल की तलाश करने का इरादा करते हैं। वहीं दूसरी तरफ मंगोलों का सरदार नोयान एक होटल पर काबिज होकर वहां मौजूद सभी तुर्कियों को मार देता है। यहीं से हमारे आज के तीसरे एपिसोड का आगाज होता है। नोयान चूंकि होटल में मौजूद सभी मुसलमानों को नाहक कत्ल कर चुका होता है, जिसके बाद ये इसी होटल में बैठकर खाना खाता है। होटल का मालिक एक बुजुर्ग है। ये वापस आकर जब अपने साथियों की लाशें देखता है तो खौफ के मारे वापस भागने की कोशिश करता है, मगर नोयान के साथ मौजूद उसका सिपाही इस बुजुर्ग को पकड़कर नोयान के सामने पेश कर देता है। नोयान इस बुजुर्ग के खाने की तारीफ करता है। इसके बाद नोयान इसे कहता है कि रात गुजारने के लिए मुझे किसी लड़की का इंतजाम करके दो। इसकी बदतमीजी मजीद बढ़ती है और ये बुजुर्ग से इसकी बेटी का पूछता है, जिसके जवाब में ये बाबा मना करते हुए झूठ बोलता है कि इसकी कोई भी बेटी नहीं है। गुस्से में आकर नोयान इसे भी कत्ल कर देता है, मगर इस बुजुर्ग की बेटी किचन में खड़ी ये तमाम मामला देखती है और जब नोयान इसके वालिद की जान लेता है तब वो सदमे की वजह से खुद को रोक नहीं पाती और अपने वालिद के मुर्दा जिस्म के पास चली आती है। नोयान को ये खूबसूरत लड़की पसंद आ जाती है। ये अपने सिपाहियों को हुक्म देता है कि इन तमाम तुर्कियों की लाशों को बाहर सहन में जमा करो और इस लड़की को भी अच्छे से तैयार करो जब तक तंगोत यानी वो मंगोली फौज का निगरान जिसने उर्तुगुल को गिरफ्तार किया था इसके आने तक इसे कोई भी परेशान नहीं करेगा। नोयान के बाद आलिया खातून और तैमूर को दिखाया जाता है, जिसमें आलिया खातून अपनी चालबाजी वाली फितरत से तैमूर के कान भरने की कोशिश करती है कि वो उर्तुगुल से भी ज्यादा बेहतर है, इसलिए इसे काई और दूदुर दोनों कबीलों के साथ मिलकर एक नई हुकूमत बनानी चाहिए जिसमें इसकी सरदारी हो। नाज़रीन कराम, रोशान जो कि नहायत बहादुर जंगजू और उर्तुगुल का काबिल एतमाद दोस्त होता है, वह नूरगुल के पास जाता है जो कि अपनी बीवी शाहीना के गम में निढाल होता है। नूरगुल रोशान से कहता है कि वह उर्तुगुल की तलाश में जाना चाहता है, मगर इसकी बीवी शाहीना की हालत देखकर इसे इसके करीब ही रुकना पड़ेगा। रोशान इसे इत्मीनान दिलाते हुए कहता है कि वह उर्तुगुल को जरूर वापस लेकर आएंगे, तुम बस शाहीना बहन का ख्याल रखना। इसके बाद तैमूर को दिखाया जाता है कि वो सभी को उर्तुगुल की तलाश का मंसूबा बताता है, जिसके बाद सभी सरदार खुशनूद की इजाजत लेकर उसी जगह की तरफ रवाना होते हैं जहां पर मंगोलों ने उर्तुगुल और हलीमा सुल्तान पर हमला किया था। इसके इर्द गिर्द घूमते हैं। इन्हें उर्तुगुल की निशानी के तौर पर छोड़ी हुई अंगूठी मिलती है, जिस देखकर गुलदारो इसे फौरन पहचान लेता है और सुकून का सांस लेता है कि इसका भाई उर्तुगुल जिंदा है। शहनाज खातून जो गुलदारो की बीवी होती है वो अपने शोहर के लिए दुआ कर रही होती है कि सब खैर आफियत से वापस आ जाएं। तभी वहां आलिया खातून आ जाती है जो इसे तेज और तल्ख लहजे में इसकी औलाद के गंवाने का ताना देती है, जिस पर शाहीना खातून सब्र तहम्मुल का मुजाहरा करते हुए इसे कहती है कि औलाद अल्लाह पाक की देन है, वो जब जिसे चाहे इस खुशी से मुशर्रफ करता है और जब चाहे इसे वापस ले लेता है, इसलिए इसके फैसलों पर हमें सवाल उठाने का हक नहीं है। दोस्तों, इन दोनों ख्वातीन की गुफ्तगू के बाद उर्तुगुल को दिखाया जाता है जो इस वक्त मंगोल फौज के निगरान तंगोत के कब्जे में होता है। थकावट की वजह से ये बुरी तरह निढाल हो चुका होता है, मगर इसके बावजूद भी ये अल्लाह पाक से यही दुआ करता है कि या अल्लाह इसे और इसके घर वालों को सब्र अता फरमा
مجھے ان ظالموں کے سامنے ثابت قدم رکھنا، مجھے اس وقت تک موت نہ دینا جب تک میں اسلام کے دشمنوں کا سر قلم نہ کر دوں، مجھے ان سے لڑنے کی ہمت اور توفیق عطا فرما۔ ناظرین، ڈرامے کے اس سین سے ہمیں کافی کچھ سیکھنے کو ملتا ہے کہ ہماری مشکل چاہے جتنی بھی بڑی کیوں نہ ہو، مگر ہمارے اللہ پاک کی رحمتیں اور نوازشیں کائنات کی ہر چیز، ہر مصیبت سے بالا تر ہیں، اس لیے ہمیں ہمیشہ ثابت قدم رہنا چاہیے۔ یہی ہمارے آباء و اجداد کا طریقہ ہے۔ ناظرین، اس کے بعد ڈرامے کا رخ دوبارہ سردار خشنود اور عالیہ خاتون کی طرف موڑا جاتا ہے۔ عالیہ خاتون اپنے شوہر سے کہتی ہے کہ اسے کائی قبیلے کو اپنے ساتھ ملا کر ایک بڑے اور طاقتور قبیلے کی بنیاد رکھنی چاہیے۔ یہ بات سردار خشنود کو سوچ میں ڈال دیتی ہے۔ اس تیسرے ایپیسوڈ میں شہناز اور حلیمہ سلطان اپنی ساس حائمہ خاتون کے پاس بیٹھ کر اپنے دکھ درد پر ایک دوسرے کو حوصلہ دے رہی ہوتی ہیں۔ تبھی حلیمہ سلطان انہیں بتاتی ہے کہ وہ دادی بننے والی ہے۔ ہزاروں مصیبتوں اور مشکلات سے گھرا کائی قبیلہ اس غمگین ماحول میں خوشخبری سن کر کچھ راحت کی سانس لیتا ہے۔ دوستو، جس طرح پہلے سیزن میں کائی قبیلے میں موجود غدار کردوغلوک نے اپنے ہی قبیلے کے خلاف جا کر دشمنوں سے ہاتھ ملا کر اپنے قبیلے کو مشکلات میں ڈال دیا، اسی طرح دردر قبیلہ بھی غداروں کی سازشوں سے پاک نہیں تھا۔ اس قبیلے میں بھی ایک غدار موجود تھا جو کوئی اور نہیں بلکہ تیمور کا جانباز اور بہادر کہلانے والا جنگجو کوچابش ہے۔ جب گلدار اور تیمور اپنے ساتھیوں سمیت ارطغرل کے قریب پہنچنے ہی والے ہوتے ہیں، تب کوچابش انہیں غلط راستہ بتا کر انہیں ارطغرل سے دور کر دیتا ہے، جس سے روشان کو اس پر شک ہونے لگتا ہے، مگر اس کے پاس پختہ ثبوت نہ ہونے کی وجہ سے کوئی بھی اس کی بات کا یقین نہیں کرتا۔ وہیں قبیلے میں نورگل کی بیوی شاہینہ اپنی زندگی کی جنگ ہار جاتی ہے، جس کی موت پر نورگل غصے میں یہ قسم کھاتا ہے کہ وہ نیلے آسمان کو منگولوں کے خون سے سرخ کر دے گا۔ ناظرین، اب اس تیسری ایپیسوڈ کے اختتام پر نویان اور ارطغرل کا سامنا ہوتا ہے۔ ارطغرل نویان سے پوچھتا ہے کہ تم کون ہو، جس کے جواب میں نویان کہتا ہے کہ نویان کی جہنم میں خوش آمدید، یہ میری جہنم ہے اور میں یہاں کا شیطان ہوں۔ اس کے بعد نویان ہوٹل میں قتل کیے گئے افراد کے مردہ جسموں کو آگ لگاتا ہے۔ ان میں سے کچھ افراد کی سانسیں ابھی چل رہی ہوتی ہیں، مگر اس بات کی پرواہ کیے بغیر نویان انہیں بھی زندہ جلانے سے گریز نہیں کرتا۔ ارطغرل اسے روکنے کی بہت کوشش کرتا ہے، مگر یہ رسیوں سے بندھا ہوتا ہے، جس کی وجہ سے ان ناحق قتل ہوئے افراد کی کوئی مدد نہیں کر سکتا۔ مگر اس کی آنکھوں میں انتقام کی آگ جل رہی ہوتی ہے اور نویان اس کی آنکھوں کی جانب نہایت حیرت بھری نگاہوں سے دیکھتا ہے کہ اتنا کچھ ہونے کے باوجود بھی ارطغرل اس سے لڑنے کا خواہش مند ہے۔ یہیں پر تیسری ایپیسوڈ مکمل ہو جاتی ہے۔ اس ایپیسوڈ سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ حالات چاہے جیسے بھی ہوں، ہمیں ثابت قدم رہ کر خدا تعالیٰ کی ذات کا شکر ادا کرنا چاہیے اور اسی سے مدد کی دعا کرنی چاہیے۔ دوستو، ہمیں امید ہے کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہے تو اسے سوشل میڈیا پر شیئر کر دیں تاکہ آپ کے دوست احباب کو بھی اسلام کے وقار کے لیے لڑنے والے بہادروں کے متعلق معلوم ہو سکے۔ ہمارے چینل کو اسی طرح دیکھتے رہیں۔ ہم آپ کی خدمت میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا خوب سا خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔